रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार, ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे। सबसे पहले मैं इनके थंब की बात करूँगा। फर्स्ट फैलेंज इनका अच्छी लेंथ में है, तो ये बताता है इंसान की विल पावर का। अंगूठे का जब फर्स्ट पोर लंबा होता है, मजबूत होता है, तो ये इंसान की कुव्वत इरादी का बताता है कि ये इंसान अपना कोई भी काम करेगा किस कदर विल पावर के साथ करेगा, किस कदर मजबूत कुव्वत इरादी के साथ करेगा। तो 100% ये अपने काम को मुकम्मल करेंगे, अपने काम को ये अधूरा बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। सेकंड पोर बताते हैं इंसान की सूझबूझ का, प्लानिंग का। तो सूझबूझ और प्लानिंग भी इनकी बड़ी ज़बरदस्त है। इसके अलावा यहाँ पे आप आंख देखें तो यहाँ पे एक आंख बन रही है, थोड़ी सी आंख ये डिस्टर्ब है। जब थोड़ी आंख डिस्टर्ब होती है तो ये इंसान की ज़िंदगी में स्ट्रगल को बढ़ा देती है। इंसान की ज़िंदगी में मुश्किलें, प्रॉब्लम, स्ट्रगल बहुत ज़्यादा आती है। इंसान ज़िंदगी में रुपये पैसे का भी नुकसान करता है और ज़िंदगी में कुछ अपने रिश्तों से धोखे भी ज़रूर खाता है। लेकिन जब ये आंख आपकी मुकम्मल बनती है, खूबसूरत बनती है, तो ऐसे लोग धोखे भी कम खाते हैं, सेविंग भी अच्छी करते हैं, रुपये पैसे का लॉस भी नहीं करते। ऐसे लोगों की सिक्स सेंस बड़ी कमाल की होती है, फेस रीडिंग बड़ी अच्छी करते हैं। और इसके अलावा ऐसे लोगों का बुढ़ापा बड़ा अच्छा होता है। ओल्ड एज में ऐसे लोगों के पास रुपया पैसा हमेशा रहता है और वैसे भी इनको किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। ज़िंदगी भर रुपया पैसा दौलत इनके पास आएगी। अब हम इनका लेफ्ट हैंड रीड करेंगे और देखेंगे कि लेफ्ट हैंड में हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। देखिए, लेफ्ट हैंड ये बता रहे हैं कि शुरू की ज़िंदगी तो इनकी थोड़ी सी डिस्टर्ब लग रही है मुझे। शुरू की ज़िंदगी डिस्टर्ब लग रही है। बचपन में कुछ ना कुछ इशू हो सकते हैं, सेहत भी थोड़ी डिस्टर्ब हो सकती है, अम्मी अबू की ज़िंदगी में भी। यहाँ पे थोड़ा सा गुस्से वाली नेचर का भी पता चल रहा है। मंगल इनकी गुस्से वाली नेचर का बता रहा है। ज़िंदगी की लाइन जब बिल्कुल सीधी नीचे की तरफ इस तरह आती है तो इंसान के ये जज्बाती होने का भी बताती है और थोड़ा सा ऐसे लोग जल्दबाज भी होते हैं। तो बिल्कुल ये जल्दबाजी की वजह से अपने काम खराब कर सकते हैं। बाकी वीनस माउंट इनका काफ़ी अच्छा उभरा हुआ है, तो अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे। 3-4 लाइनें शो हो रही हैं यहाँ पर, खड़ी लाइनें वीनस पे। तो ये बच्चों की लाइनें भी हम काउंट करते हैं। तो अगर यहाँ पर 3-4 लाइनें हों तो अल्लाह ताला इनको 3 से 4 बेबी भी ज़रूर अता फरमाएगा। ज़िंदगी की लाइन थोड़ी वीक है। जब ज़िंदगी की लाइन थोड़ी वीक होती है तो इंसान की ज़िंदगी में स्ट्रगल बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। कोई भी चीज़ आसानी के साथ नहीं मिलती, इंसान को रुपये पैसे का भी लॉस होता है। और अगर इंसान परदेश जाए, बाहर के मुल्क जाए, तब भी इनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इनकी ज़िंदगी में स्ट्रगल बहुत है, चाहे ये अपने मुल्क में रोज़गार कमाएँ, कोई भी जॉब करें, बिज़नेस करें, या ये बैरून मुल्क जाएँ, इनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और यहाँ पे आप देखें तो ये है इनका मून का एरिया। देखिए, मून के एरिए पे जब यहाँ पर ये इस तरीके से लाइनें मौजूद हो ना, तो ये इंसान की ट्रैवल की ख्वाहिश को बताती हैं। और ये वाली लाइन जो सीधी मून माउंट की तरफ आ रही है, ये भी बता रही है कि ये पाकिस्तान से बाहर ज़रूर जाएंगे। और या अगर पाकिस्तान से बाहर ना भी जाएं तो जिस सिटी में ये पैदा हुए हैं वहाँ पे इनका रोज़गार नहीं लिखा हुआ, बल्कि इनको अपने शहर से किसी दूर दराज दूसरे शहर की तरफ जाना पड़ेगा और वहाँ पे जाके इनकी जो है वो किस्मत खुलेगी। और यहाँ पे आप देखें तो दिमाग की लकीर भी ये बता रही है कि शुरू की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल, बहुत ज़्यादा ज़हनी टेंशन इन्होंने देखी है। कम से कम ज़िंदगी के पहले जो 30 साल है ना, वो तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस रहा है इनकी ज़िंदगी में। आगे फिर दिमाग की लाइन बेहतरीन हो जाती है, तो माशाल्लाह आगे अल्लाह ताला इनको ज़बरदस्त दिमागी सलाहियतें भी अल्लाह ताला ने अता की हैं। तो अपनी ज़बरदस्त दिमागी सलाहियतों की वजह से ज़िंदगी में तरक्की करेंगे। ये इनका बैरूनी मंगल है, इस पे ये लाइन अगर यहाँ पे इस तरीके से गिर रही हो तो कुछ ना कुछ कोर्ट कचहरी से रिलेटेड या कुछ कानूनी मामलात भी इंसान को ज़िंदगी में ज़रूर दरपेश आते हैं। और इसके अलावा अगर आप यहाँ पे इनकी दिल की लाइन की हालत देखें तो दिल की लाइन की हालत भी कोई इतनी अच्छी नहीं है। यहाँ पे जज़ीरा बन रहा है, यहाँ पे जज़ीरा बन रहा है, कुछ लाइनें नीचे की तरफ भी गिर रही हैं। तो दिल के अंदर बेचैनी भी रहती है, दिल के अंदर सुकून भी कोई नहीं है। और इनको अपने रिश्तों से कुछ ना कुछ धोखे, तकलीफ़ें भी ज़रूर मिलेंगी। जब यहाँ पर दिल की लाइन थोड़ी सी शाखें निकालती है तो इंसान थोड़ा सा रोमांटिक और थोड़ा सा फ्लर्ट करने वाला भी हो सकता है। तो इनको अपनी नफ्स पर काबू पाना होगा और किसी भी रिलेशन को लेके उसको अच्छे तरीके से लेके चलने की ज़रूरत है। अगर इनको शादी इनकी होती है तो इनको अपने लाइफ पार्टनर की फीलिंग्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा और कहीं ना कहीं इनको अपने गुस्से पर भी कंट्रोल करना पड़ेगा। और अगर ये कंप्रोमाइज़ करेंगे
صبر سے کام لیں گے، بڑی عقل مندی اور سمجھداری سے کام لیں گے، تب جا کے ان کی کوئی بھی شادی کامیاب ہوگی۔ یہاں پہ آپ دیکھیں تو قسمت کی لائن کوئی زیادہ سٹرونگ نہیں ہے، یہ ایک لائن اس طریقے سے جا رہی ہے اور ایک لائن یہ اس طریقے سے جا رہی ہے۔ اگر تو یہ دونوں لائنیں گہری ہوتی، یہ جو دو شاخہ بن رہے، یہ والا سین بنتا اور لائن بہت گہری ہوتی، پھر تو ان کی قسمت بہت زبردست ہو جانی تھی۔ ان کو دو جگہ سے انکم آنی تھی، 27-28 سال کی عمر کے بعد ان کو دو جگہ سے انکم بھی آنی تھی، اور آگے 50 سال کی عمر تک انہوں نے ٹھیک ٹھاک دو جگہ سے ان کو جب انکم آنی تھی تو انہوں نے اچھی خاصی دولت کمانی تھی۔ لیکن آپ یہ دیکھیں تو یہ لائنیں بہت مدھم ہیں، قسمت کی یہ لکیر بہت زیادہ مدھم ہے، یہ یہاں سے سٹارٹ دے رہی ہے، پھر یہاں سے اس طریقے سے، اور پھر اس طریقے سے یہ چل رہی ہے۔ لیکن یہ اتنی کمزور لکیر ہے قسمت کی کہ یہ ان کو بہت زیادہ جاب میں مسئلے بنیں گے، کاروبار کریں گے تو کاروبار میں ان کو نقصان ہوگا، یعنی کہ کسی بھی چیز میں ان کو سٹیبلٹی نہیں ملے گی، جاب میں مسئلے، بزنس میں مسئلے، اور جیسے تیسے کر کے ان کو اپنا ٹائم پاس کرنا پڑے گا، یعنی کہ بس ملی جلی زندگی ہوگی، بہت زیادہ دولت نہیں آئے گی، کیونکہ جب آپ کی قسمت کی لائن یہاں پہ خراب ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا سیٹرن بھی خراب ہے اور آپ کا راہو بھی خراب ہے، کیونکہ راہو تب بھی آپ کا اچھا مانا جاتا ہے جب یہاں پہ ایک بڑی سٹرونگ قسمت کی سنگل لکیر ہو یا ڈبل لکیر ہو اور اس کے ساتھ ساتھ منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہو، پھر ہم اس کو اچھا مانتے ہیں۔ تو یہاں پہ تو ایسا کوئی سین نہیں ہے، یہاں پہ تو قسمت کی لکیر کافی مدھم ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ 40 سال کی عمر تک تو ان کو بہت زیادہ مشکلات، بہت زیادہ سٹرگل دیکھنی پڑے گی، ہاں 40 کے بعد آگے پھر اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دے گا، اور یہی چیز پھر ہمیں ان کے رائٹ ہینڈ پہ بھی نظر آ رہی ہے۔ رائٹ ہینڈ پہ بھی یہ جو زندگی کی لکیر ہے یوں نیچے جا کے دو شاخہ ہو رہی ہے، تو باہر کے ملک تو یہ امید ہے ضرور جائیں گے، اور لیکن پردیس میں چلے تو جائیں گے، لیکن وہاں پہ جا کے ان کی سیٹلمنٹ ہونا اتنا آسان نہیں ہوگا، بہت زیادہ مشکلات، بہت زیادہ پرابلم کا سامنا ان کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور یہاں پر سفر کی لائنیں بھی دیکھیں تو سفر کی لائنیں بھی اس لحاظ سے اتنی مضبوط نہیں ہیں، یعنی کہ یہ ان کو ٹریول تو کروا دیں گی، بیرون ملک لے بھی جائیں گی، لیکن ان کو بہت زیادہ مشکلات، بہت زیادہ سٹرگل کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ زندگی کی لائن کوئی زیادہ اتنی اچھی مضبوط نہیں ہے، تو صحت بھی اتنی اچھی نہیں ہوگی، اور زندگی میں مشکلات، پرابلم بھی بہت ان کو دیکھنی پڑیں گی۔ زندگی کی لکیر دماغ کی لائن کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، تو ایسے لوگ بہت زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں، حساس ہوتے ہیں، کوئی بھی ٹینشن آ جائے ایسے لوگوں کے دل و دماغ سے نکلتی نہیں ہے۔ 50 پہ جا کے تھوڑا سا دماغ کی لائن بریک ہوئی ہے تو کوئی ذہنی ٹینشن، یا کبھی کبھی زندگی میں انسان کی سوچوں میں تبدیلی آتی ہے، اور اگر قسمت کی لائن تھوڑی بریک، دماغ کی لائن بریک ہو کے چل رہی ہو تو کبھی کبھی سر پہ چوٹ لگنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے، تو ان کو تھوڑا سا محتاط ہو کے ڈرائیونگ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دل کی لکیر دیکھیں تو دل کی لائن بہت زیادہ چوڑی ہے، اگر دل کی لائن بہت زیادہ چوڑی بھی ہو اور پھر اس میں سے شاخیں نیچے کی طرف نکلیں تو انسان کو محبت میں بھی دھوکے ملتے ہیں، انسان کے دل کے اندر بڑی بے چینی ہوتی ہے، اور انسان کبھی کبھی دل کی باتیں مان کے بہت زیادہ اپنا نقصان کر لیتا ہے۔ مرکری ماؤنٹ پہ جب اس طریقے سے یہاں پہ ہنگم قسم کی لائنیں ہوتی ہیں تو انسان بڑی ہی غلط ڈیسیجن لیتا ہے، اور تھوڑا سا زندگی گزارنے میں، زندگی کے فیصلے کرنے میں بھی کنفیوژن کا شکار ہوتا ہے کہ میں یہ کام کروں نہ کروں، کیونکہ اس بندے کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ اس کے لیے کون سا رستہ اچھا ہے اور کون سا برا ہے، تو وہ اس لحاظ سے زندگی میں بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہوتا ہے۔ اور اسی طرح اگر آپ یہاں پہ سیٹرن کی لکیر دیکھیں تو سیٹرن پہ بھی ہمیں اس طریقے سے جالی بنتی نظر آ رہی ہے، جو یہ بتا رہی ہے کہ یہ بڑی کنفیوز زندگی گزاریں گے، اور اولڈ ایج میں بھی ان کو تھوڑا سا مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ پہلے تو یہ ٹھنڈے دل اور دماغ کے ساتھ زندگی کے فیصلے کریں، اور صبر اور تحمل سے کام لیں، غصے میں یا جلد بازی میں کوئی کام نہ کریں، اور اگر کوئی کام کر رہے ہیں تو پھر ایک ہی کام کو لے کے چلیں، اسی پہ محنت کریں، اور پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ضرور کامیابیاں دیتا ہے۔ ادھر ادھر فضول چیزوں میں ایسے لوگوں کو اپنا ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح جوپیٹر ماؤنٹ پہ بھی بہت زیادہ بکھری بکھری لائنیں ہیں، تو یہ بتاتی ہیں کہ انسان جو ہے وہ اپنے جو بڑے بڑے ٹارگٹ ہیں ان کو اچیو کرنے میں اس کو مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایجوکیشن میں بھی ایسے انسان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس کے علاوہ انسان کے اندر غصہ، ایگو، ڈپریشن، دل کی باتیں بہت زیادہ ماننا، یہ چیزیں بھی کبھی کبھی انسان کے اندر بہت زیادہ آتی ہیں، اور انسان کی جو میریڈ لائف ہے وہ بھی کافی حد تک ڈسٹرب ہوتی ہے۔ اور جب یہاں پر اس طریقے سے گرڈل آف وینس کی لائن بنے، ٹوٹ ٹوٹ کے یہ گرڈل آف وینس بنے، یا یہاں پہ ایسے لائنوں کا جال بنا ہو، تو یہ بھی انسان کے اندر جنسی خواہشات کو بڑھا دیتا ہے، سیکسچولیٹی کو بڑھا دیتا ہے، اسپیشلی جب آپ کی دل کی لائن چوڑی بھی ہو تو پھر آپ کے اندر سیکسچولیٹی بڑھتی ہے، آپ غلط کاموں کی طرف
बहुत ज़्यादा राग़ब होते हैं और जिसकी वजह से आप अपने काम ख़राब कर सकते हैं। अब अगर हम इनका लोशोबर चार्ट देखें तो लोशोबर चार्ट में इनका हमें इनकी डेट ऑफ बर्थ में नंबर 1 जो है वो 2 दफ़ा है। तो 1 नंबर अगर 2 दफ़ा है तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला नेम फेम ज़रूर देता है। ऐसे लोग तरक्की ज़रूर करते हैं। नंबर 2 इनकी डेट ऑफ बर्थ में डायरेक्ट नहीं है लेकिन इनके नाम के डिजिट में नंबर 2 आया है। तो नंबर 2 जब आपके पास नहीं होता, आपकी डेट ऑफ बर्थ में नहीं होता, तो बचपन आपका बड़ा डिस्टर्ब गुज़रता है। वालिदैन की बाज़ दफ़ा मोहब्बत नहीं मिलती, माँ का साथ ज़्यादा नहीं मिलता, माँ की मोहब्बत ज़्यादा नहीं मिलती, ज़िंदगी में मोहब्बत की कमी रहती है, अपने रिश्तों का सच्चा प्यार नहीं मिलता और इंसान के अंदर अपने जज़्बात को, अपनी फीलिंग्स को ठीक तरीके से ऐसा इंसान एक्सप्रेस भी नहीं कर पाता। नंबर 3 भी इनकी डेट ऑफ बर्थ में इनको डायरेक्ट नहीं मिला। तो नंबर 3 होता है जुपिटर का, जो आपको इज़्ज़त, मर्तबा, मुकाम भी देता है, ज्ञान भी देता है, नॉलेज भी देता है। बिल्कुल ये ज़िंदगी में कुछ बेवकूफ़ियाँ करेंगे, चाहे ये जल्दबाज़ी में फ़ैसले करें या गलत फ़ैसले करें। तो नंबर 3 के डिस्टर्ब होने से, ना होने से ये ज़िंदगी में गलत डिसीज़न लेंगे, गलत लोगों पर एतबार करेंगे और दिल की बातें ज़्यादा मानेंगे और इनको दिमाग से ज़्यादा सोचना चाहिए। दिमाग का काम कम इस्तेमाल करेंगे, दिल की बातें ज़्यादा मानेंगे, जिसकी वजह से इनका नुकसान होगा, एजुकेशन में मसले बनेंगे और इसके अलावा इनकी शादी में भी 100% प्रॉब्लम आएँगे। जो भी इनकी पहली शादी होगी उसका चलना बड़ा मुश्किल होगा। इसके बाद अगर आप देखें तो 4 नंबर जो है वो 2 दफ़ा आ रहा है इनके लोशो में। 4 नंबर होता है राहु का। तो 4 नंबर जब आपका 2 दफ़ा रिपीट होता है तो आप शॉर्टकट रास्ते ढूँढते हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा दौलत कमाना चाहते हैं, आपके अंदर बाज़ दफ़ा सेक्सुअलिटी भी ज़्यादा बढ़ती है। तो कभी-कभी शॉर्टकट के चक्कर में इंसान अपना रुपए पैसे का नुकसान कर लेता है अपने किसी गलत फ़ैसले की वजह से, गलत प्लानिंग की वजह से। 5 नंबर पास हो तो इंसान अच्छी गुफ्तगू करने वाला होता है। इंसान की सूझबूझ अच्छी अच्छी होती है, इंसान गुफ्तगू अच्छा करता है और अपना घर भी ज़रूर बनाता है। 6 नंबर इनके पास है तो ज़िंदगी की तमाम आसाइशें इनको मिलेंगी, भरपूर ज़िंदा दिल इंसान है, ज़िंदगी को सही मानों में जिएँगे। 7 नंबर इनके पास है, डायरेक्ट नहीं आया, इनडायरेक्ट आ रहा है, तो थोड़ी बहुत रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी भी इनके अंदर रहेगी। 8 नंबर भी इनका मिस है, तो 8 नंबर जब नहीं होता, 8 नंबर होता है सैटर्न का, तो इंसान स्टेबल नहीं हो पाता। तो बिल्कुल इनकी बार-बार जॉब भी ख़त्म होगी, ब बिज़नेस भी ये हो सकता है 1-2 बिज़नेस भी करें, उसमें भी इनको ज़्यादा कामयाबी ना मिले। तो इनको बहुत ज़्यादा जो है ना अपना करियर बनाने में, बिज़नेस में भी नुकसान होंगे और जॉब में भी मसले बनेंगे। तो क्योंकि जब 8 नंबर आपके पास नहीं होता, तो आपकी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी की कमी होती है। आपने जिस कदर आगे बढ़ना होता है, कामयाब होना होता है, इतने आप कामयाब नहीं हो पाते। लेकिन अब आहिस्ता-आहिस्ता मुझे उम्मीद है कि 2027-28 तक ये जो इनकी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी की कमी है, 2028 में इनको ये नंबर 8 मिल जाएगा, बल्कि 2026 में ही मिल जाएगा। 2026 में 2 और 6 को जमा करें तो वो 8 बनता है। तो उम्मीद है कि 2026 तक ये काफ़ी हद तक अपनी इन प्रॉब्लम से निकल जाएँगे और आगे अल्लाह करम करेगा। 9 नंबर जब 2 दफ़ा आता है, 9 नंबर होता है मरीख़ का, तो ये इंसान के अंदर गुस्सा, ईगो पैदा करता है। तो उस गुस्से और ईगो की वजह से भी ये अपने काम ख़राब कर सकते हैं। अब हम इनकी थोड़ी-सी जन्म कुंडली देख लेते हैं, वहाँ पे देख लेते हैं। शादी की लाइन देखें तो इनके शुरू में 1-2 रिलेशन भी ब्रेक होंगे, मंगनी भी टूटेगी और मे भी इनकी एक शादी भी टूट जाए। क्योंकि शादी के बाद फिर जब इनका एक रिलेशन ख़राब होगा, उसके बाद भी ये कि लास्ट पे इनकी एक शादी की लाइन नज़र आ रही है। तो मुझे लग ऐसा रहा है कि जैसे ये ज़िंदगी में ना 2 शादियाँ ज़रूर करेंगे। पहली तो इनकी किसी सूरत नहीं चलेगी, लेकिन दूसरी वाली जो है वो उम्मीद है कि चल जाएगी। लेकिन यही चीज़ अब हम इनकी वैदिक कुंडली में चेक कर लेते हैं कि इनका क्या सीन रहेगा। देखिए 4 का मालिक जो मून है ना, ये 4 जो होता है ये लगन, ये लगना बोलते हैं, ठीक है, कुंडली में। यहाँ पे देखें तो ये नंबर 4 है। इसका मालिक चाँद होता है और मून जो है वो 7वें घर में आया हुआ है बिज़नेस के घर में। तो बिज़नेस की तरफ इनका माइंड रहेगा और अपनी वाइफ़ से भी ये मोहब्बत करेंगे, जो भी इनकी पहली शादी होगी उससे ये मोहब्बत करेंगे। उसके बाद ये सेकंड हाउस का मालिक है सूरज, ये 10वें घर में आया हुआ है और ये उच्च है और 1 और 8 का मालिक जो मार्स है, 1 और 8 का जो मालिक मार्स है, वो किधर बैठा है? वो अपने घर में बैठा हुआ है, सूरज के साथ गुरु बैठा हुआ है। तो कैरियर में इनके, चूँकि सूरज के साथ जब मार्स कंबस्ट हो जाता है, तो फिर वो मार्स में इतनी ताकत नहीं रहती। तो बिल्कुल इनको अपने कैरियर बनाने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इनकी रेपुटेशन भी ख़राब हो सकती है, ज़िंदगी में किसी बदनामी का सामना भी करना पड़ सकता है और इनको जॉब में बार-बार मसले बनेंगे, इनको कारोबार में बार-बार लॉस होंगे
تو ان کو اپنا کیریئر بنانے کے لیے بہت زیادہ مشکلات، بہت زیادہ اسٹرگل کا سامنا کرنا پڑے گا، اور سیونگ میں بھی ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ 3 اور 6 کا مالک مرکری جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے 11ویں گھر میں، 3 ڈگری پہ ہے، تو جس قدر وہ یہ محنت کریں گے اتنا ان کو ریکارڈ نہیں ملے گا، اس محنت کا صلہ نہیں ملے گا۔ پردیس یہ چلے جائیں گے، لیکن پردیس میں جا کے ان کو کوئی زیادہ سکھ، کوئی زیادہ کامیابی نہیں ملے گی، اور دل کی خواہشیں بھی ان کی وقت پہ پوری نہیں ہوں گی۔ بڑی مشکلوں کے بعد ان کی کوئی بھی خواہش جو ہے وہ پوری ہوتی ہے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو 2 اور 7 کا مالک وینس، وینس جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے جناب، چیک کر لیں، یہ 12ویں گھر میں بیٹھا ہوا جی۔ چوتھے اور 9ویں گھر کا مالک جو ہے وہ وینس ہے، اور یہ 12ویں گھر میں بیٹھا ہوا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ گھر سے باہر کے ملک یہ ضرور چلے جائیں گے، لیکن وہاں جا کے ان کو کوئی زیادہ سکھ سکون یا کوئی بہت زیادہ کامیابیاں نہیں ملے گی۔ 1 اور 8 کا مالک جو ہے وہ مارز ہے، مارز سورج کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، کمبس بیٹھا ہوا ہے، لیکن پھر بھی یہ اپنے بڑے دلیر آدمی ہیں اپنے، اور انتہائی کریٹیو ہیں، ذہین ہیں، تو یہ اپنی محنت سے، اپنی قابلیت سے زندگی میں ترقی ضرور کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دے گا۔ 9 اور 12 کا مالک جوپیٹر 23rd ڈگری پہ ریٹروگریڈ ہو کے 6ویں گھر میں بیٹھا ہوا ہے، تو 6ویں گھر میں ان کی جاب اچھی ہو جائے گی، لیکن زندگی میں ان کو صحت ان کی اتنی اچھی نہیں ہوگی، بیماریوں کا شکار یہ ہو سکتے ہیں، اور ان کو اپنی صحت کا خیال رکھنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ ان کے چھپے دشمن بھی کافی ہوں گے، مخالفت ان کی کافی ہوگی، کورٹ کچہری سے ریلیٹڈ بھی پرابلم ان کو پیش آ سکتے ہیں۔ 10 اور 11 کا مالک ہے جی سیٹرن، اور سیٹرن جو ہے وہ جوپیٹر کے گھر میں 9 ڈگری پہ بیٹھا ہے، تو دشمن کے گھر میں گیا ہے، اور 4 کا مالک جو مون ہے وہ بھی سیٹرن کے گھر میں آ گیا، اور ساتھ سیٹرن کے کیٹو بیٹھا ہوا ہے، تو جو بھی ان کی پہلی شادی ہوگی اس کا چلنا بڑا مشکل ہوگا، اور دوسری جو شادی ہے وہ ہم 9ویں گھر سے دیکھتے ہیں، تو 9 اور 12 کا مالک جو ہے وہ جوپیٹر جو ہے وہ اپنے ہی گھر 6ٹھے گھر میں بیٹھا ہوا ہے ریٹروگریڈ ہو کے، اور مون تو دوسری شادی میں بھی ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور جو تیسری شادی ہوگی وہ اگر اس طرف جاتے ہیں تو اس میں بھی ان کو کوئی زیادہ سکھ نہیں ملے گا، نہ ان کی پہلی شادی میں بھی مسئلے ہیں، سیکنڈ میں بھی مسئلے ہیں، اور اگر یہ تیسری کی طرف جاتے ہیں تو تیسری میں بھی ان کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا، یعنی کہ ان کی کوئی بھی شادی اتنی آسانی کے ساتھ کامیاب نہیں ہوگی، کہیں نہ کہیں ان کو کمپرومائز کرنا پڑے گا، بہت کچھ برداشت کرنا پڑے گا، تب جا کے ان کی شادی کامیاب ہوگی۔ بہرحال یہ باہر کے ملک بھی جائیں گے، زندگی میں روپیہ پیسہ بھی کمائیں گے، لیکن ان کو اپنی جلد بازیوں پر کنٹرول کرنا ہوگا، اپنی ماضی کی غلطیوں سے سیکھنا ہوگا، اپنے غصے پر کنٹرول کرنا پڑے گا، اور اگر یہ زندگی بہت زیادہ سمجھداری کے ساتھ گزاریں گے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ آنے والا ٹائم ان کا بڑا بہترین ہے، زبردست ہے، یہ زندگی میں ترقی کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ کامیابیاں عطا فرمائے گا۔ فرینڈز، اگر آپ بھی اپنی اسی طرح جنم کنڈلی بھی بنوانا چاہتے ہیں، لوشوبر چارٹ بھی بنوانا چاہتے ہیں، آپ اپنے ہاتھوں کی ریڈنگ بھی کروانا چاہتے ہیں، تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ میرے اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ریڈنگ کروانی ہے نا تو آپ نے میرے اسی نمبر پہ، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ پاکستان سے رابطہ کر رہے ہیں تو آپ نے یہ والا نمبر، اس میں نے کنٹری کوڈ نہیں لگایا، یہ جو لوگ بیرون ملک رابطہ کریں گے یہ پاکستان کا کوڈ ہے 992، ٹھیک ہے جی، یہ میں نے ایڈ کیا ہوا ہے، تو بیرون ملک والے یہ والا نمبر یوز کریں گے، یہ کوڈ لگا کے یہ بیرون ملک والے استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور جو لوگ پاکستان سے رابطہ کریں گے وہ ذرا کنٹری کوڈ نہیں لگائیں گے، تو آپ نے میرے اسی واٹس ایپ پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، اور آپ کا میں لوشوبر چارٹ بناؤں گا، اس کی آپ کو ڈیٹیل ریڈنگ ملے گی۔ اس کے بعد آپ کی ویدک کنڈلی بنے گی، ویدک کنڈلی وہ جو انڈین بناتے ہیں، جنم کنڈلی جو آپ نے فلموں میں بھی سنا ہوگا، وہ آپ کی جنم کنڈلی بنے گی، اور جنم کنڈلی اتنا ایکوریٹ بتاتی ہے نا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، یعنی کہ آپ کی لو میرج ہوگی نہیں ہوگی، آپ کی ڈائیورس ہو جائے گی نہیں ہوگی، شادی آپ کی کب تک ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو بیرون ملک جانا چاہ رہے ہیں ان کی سیٹلمنٹ، اپنے سیٹلمنٹ کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے ہیں تو آپ کی سیٹلمنٹ ہو جائے گی، آپ باہر کے ملک جائیں گے کہ نہیں جائیں گے، آپ کا سفر کب تک ممکن ہے، اور اگر آپ باہر کے ملک جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ سیٹل ہوں گے یا آپ کو واپس آنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جن کی جاب نہیں ہو رہی ان کی جاب کب لگے گی۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو بہت زیادہ پریشان ہیں ان کا اچھا ٹائم کب آئے گا، ان کے پاس دولت کب آئے گی، روپیہ پیسہ کب آئے گا، ان کو زندگی میں خوشیاں، زندگی کی تمام آسائشیں ان کو کب ملیں گی، ٹھیک ہے جی۔
इंसान ने शादी के बारे में ही ज़्यादा पूछना होता है। कुछ लोगों को शादी तो हो जाती है, औलाद नहीं होती, तो वो बेबी कब पैदा होगा, बेटी पैदा होगी या बेटा पैदा होगा, तो ये सारी चीज़ें हमें कुंडली से पता चल जाती हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं लोशोबर चार्ट से भी आपको रीडिंग दूंगा, उधर से भी मैं आपको बता दूंगा इन सब बातों का। लोशोबर चार्ट भी काफ़ी हद तक बता देता है, लेकिन वैदिक कुंडली में हर चीज़ आपको बड़ी डिटेल के साथ एक्यूरेट जो है ना वो लिखी होती है, अगर आपको वो चार्ट पढ़ना आता हो तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपको वैदिक कुंडली से भी मैं एक्यूरेट रीडिंग दूंगा, और उसके अलावा आपके हाथ की लाइनों से भी आपको मुकम्मल रीडिंग आपको मिलेगी। आपके हाथ की एक एक लाइन को मैं बड़ी डिटेल के साथ जो है ना उसकी रीडिंग भी आपको मैं सेंड करूँगा। तो बाकी जो लोग अपने हाथ पे वीडियो बनवाना चाहते हैं तो उनके भी थोड़े से चार्जेस ज़्यादा हैं, वो आपको ज़्यादा पे करने पड़ेंगे। अदरवाइज़ आपको वॉइस मैसेज में मैं ज़्यादातर रीडिंग भेज दूँगा। आपको वॉइस मैसेज में व्हाट्सअप आपके व्हाट्सअप पे रीडिंग आपको मिल जाएगी। कुछ लोग वीडियो बनवाना पसंद करते हैं और कुछ नहीं भी बनवाना पसंद करते, तो इसलिए ये आप पे डिपेंड करेगा कि अगर आप फरमाइश करेंगे कि आप हमारी वीडियो बनाएं, तो वीडियो उन्हीं लोगों की बनेगी जो रीडिंग करवाने के लिए रब्ता करते हैं, जो पे करते हैं। रीडिंग पेड है, ठीक है जी। वीडियो फ्री में नहीं बनती और रीडिंग भी फ्री में नहीं होती। तो इसलिए आप मेरे व्हाट्सएप पे रब्ता करेंगे तो मैं आपको अपने चार्जेस भी बता दूंगा, और अगर आपने वीडियो बनवानी होगी तो उसके भी चार्जेस बता दूंगा, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा फ़र्क है उसमें। तो वो कितनी चार्जेस हैं वो जब आप रब्ता करेंगे मेरे व्हाट्सएप पे तो फिर इंशाल्लाह आपको डिटेल के साथ बता दूंगा, क्योंकि हर कंट्री की अलग अलग फ़ीस है। पाकिस्तान की फ़ीस अलग है, इसलिए मैं फ़ीस को मेंशन नहीं करता। तो इसलिए जब भी आप रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह ताला कोई मसला नहीं है, थोड़ी बहुत कमी बेशी भी मैं कर लूँगा। अगर आप कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम में हुए तो इंशाल्लाह ताला फ़ीस में कमी बेशी भी हो जाएगी, बिल्कुल आपने टेंशन नहीं लेनी, और इंशाल्लाह ताला आपकी बड़ी ज़बरदस्त एक्यूरेट रीडिंग होगी। बाकी आपने अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ सेंड कर दें। आप कितने बजे पैदा हुए हैं और आपने मुझे अपनी असल तारीख पैदाइश बतानी है, क्योंकि जन्म कुंडली बनाने के लिए आपकी असल तारीख पैदाइश की ज़रूरत होती है। तो आपने अपना रियल डेट ऑफ बर्थ बतानी है, रियल टाइम ऑफ बर्थ बताना है, और आप किस शहर में पैदा हुए हैं ये आपने बताना है, ठीक है। और अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ ना हुआ लेकिन आपके पास डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल एक्यूरेट है, तो फिर आपने क्या करना है कि आपने अपने बहन भाइयों की तरतीब बता देनी है कि पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, फिर तीसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है। तो फिर बहन भाइयों की तरतीब से भी मैं टाइम ऑफ बर्थ निकाल लेता हूँ। और अगर अल्लाह ताला ने आपको औलाद दी हुई है तो फिर आपने अपने बच्चों की तरतीब भी बता देनी है कि पहले नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है, दूसरे नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है। तो उससे भी ना बच्चों की तरतीब से भी बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम ऑफ बर्थ आपका निकल आएगा। तो फ्रेंड्स, अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे जी, अपनी हिफाजत में रखे। अगर आप रीडिंग के लिए रब्ता करना चाहते हैं तो ये मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर मेंशन कर दी है। बराए मेहरबानी अगर कमेंट सेक्शन में कोई आपको अपना नंबर देने की कोशिश करता है तो आपने बिल्कुल किसी और नंबर पे रब्ता नहीं करना। अगर आपने अपने हाथों की रीडिंग करवानी है तो आपने मेरे इसी नंबर पे, इसी व्हाट्सएप पे रब्ता करना है, ठीक है। और रीडिंग में अपने पर्सनल नंबर से करता हूँ, वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो फिर मैं आपको अपना वो नंबर भी बता दूंगा। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।